अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रिंस पॉइंट और मैं हूँ प्रिंस जानजेब एडी। दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस वीडियो को देखने के लिए खुसूसी वक्त निकाला। दोस्तों, आज हम बात करेंगे मेडिकल फील्ड के हवाले से कि यहाँ पर हमारे डॉक्टर हजरात और मेडिकल जो फार्मेसी अदवायात बेचने वाले हैं वो हमारे गरीबों के साथ या मरीजों के साथ कौन सा खिलवाड़ करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बात बताना चाहूँगा कि मेडिकल फील्ड में जो माहिरीन है उनके साथ हमारी बात कई बार हुई है, तो उन लोगों ने हमें अदवायात के अक़साम और इनके कीमतों के बारे में बताया है। सबसे पहले जो अदवायात होती है वो मल्टीनेशनल पहले नंबर पे जो तस्दीकी और अच्छे डॉक्टर हैं वो मल्टीनेशनल अदवायात लिख के देते हैं। और दूसरी बात, उसके बाद डॉक्टरों में वो डॉक्टर भी होते हैं जो लोकल अदवायात जिसको नेट की अदवायात कहते हैं वो अदवायात लिख के देते हैं। ये तो बात इस तरह है कि जो नेट के अदवायात है वो भी 50% काम करते हैं, लेकिन बात इस तरह है कि अभी डॉक्टर हजरात जो है नेट की अदवायात क्यों लिखते हैं और जो डॉक्टर मल्टीनेशनल अदवायात लिखते हैं उनका क्या फ़ायदा और नुकसान है और उन डॉक्टरों का क्या फ़ायदा और नुकसान है जो नेट के अदवायात लिखते हैं। नाजरीन, पहले आप लोगों ने ये कई बार जो है इसको नोट किया होगा, जो हमारे डॉक्टर होते हैं वो पर्ची इस तरह लिखते हैं कि हमारे मरीजों को और आम लोगों को समझ नहीं आती। एक कोड बनाया हुआ होता है जो सिर्फ और सिर्फ मेडिकल वाले ही पढ़ सकते हैं एक दवाई की। मैं आपको एक वाकया सुनाऊंगा। मेरे साथ एक खुद मेडिकल वाला था, एक न्यूरोलॉजिस्ट के पास हम गए तो उसने अदवायात लिख दी। तो जो मेरे साथ मरीज़ था वो खुद मेडिकल वाला था, तो वो आया, उसने मेडिकल वाले को दूसरे मेडिकल वाले से जो अदवायात लेनी थी उसको बताया कि ये अदवायात मुझे दे दो। तो उसने जब अदवायात दी उसने कहा कि ये 4 जो टेबलेट्स और सिरप वगैरह है ये भी आपने लेनी है, डॉक्टर साहब ने लिखी हुई है। उसने कहा कि मैं इस कंपनी की नहीं लूँगा। पहले तो ये 2 चीज़ों की मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ताकत की चीज़ें हैं, इसमें एक मेरे लिए ज़रूरी है, और दूसरा जो चीज़ है वो मैं लूँगा नहीं, लेकिन ये जो 4 चीज़ें हैं ये मैं मल्टीनेशनल कंपनी का लूँगा, ये चीज़ जो आप लोग बेच रहे हो। फिर उसने मुझे बताया, जब हम मेडिकल से निकले उसने मुझे बताया कि इसमें डॉक्टर साहब ने जो 4 चीज़ें लिखी है ये मुझे ज़रूरत नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर साहब ने कंपनी के साथ जो कॉन्ट्रैक्ट किया है। जैसे आपको पता है डॉक्टर साहिबान को उम्रे पे भेजते हैं, डॉक्टर साहिबान को जो है वो हज पे भेजते हैं, उनके बच्चों के लिए सहूलियात देते हैं, कभी सोफ़ा दिया, कभी कंबल दिया, कभी फ्रिज दिया, कभी जो है जूसर देते हैं। हमारा ये जो कंपनी वालों के साथ उठना बैठना होता है, तो इन लोगों ने जो है अभी आपको मैं क्या कहूँ, इस रमज़ान के महीने में डॉक्टरों के लिए एक कंपनी थी जिस ने हमें कहा था कि आपने भी इस प्रोग्राम में हमारे साथ शिरकत करनी है। हमने डॉक्टरों को फलाने होटल में स्पेशल जो है वो इनविटेशन दी है अफ्तार पार्टी की, तो आपने हमारे साथ। मैंने कहा कि भाई आप लोग इतनी ख्वारी करके डॉक्टरों को वो देते हो तो डॉक्टर आपके लिए क्या करते हैं, जानबूझ के मैंने ये कहा। तो उसने कहा कि यार इस पर डॉक्टर हजरात जो है हमारे साथ बहुत कुर्बानी करते हैं, वो हमारे लिए अदवायात सेल करते हैं। तो मैंने कहा ये तो वो अदवायात वो सेल करते हैं जिसका मरीज को ज़रूरत ही नहीं होती, वो अपने आप से वो चीज़ें अभी जिधर आप जाओ वो आपको एक लंबी लिस्ट दे देते हैं। हालांकि यानी मैंने एक चीज़ खुद हम जानते हैं, हमको पता है कि अभी एंटीबायोटिक में 1 डोज इस्तेमाल होता है। कभी कभी मैंने देखा है कई मरीज़ों के पर्ची में कि वो एंटीबायोटिक में 2-3 क्लास दे देते हैं। तो इस से जो है मैं आप लोगों को मालूमात देने का मतलब क्या है कि आप पहले जो है जब भी आप किसी डॉक्टर के पास जाएं तो उसकी पर्ची का दवाई उसी मेडिकल से, अस्पताल की मेडिकल से नहीं लेनी।
اور دوسرا جو آپ کے جان پہچان کا کوئی میڈیکل ہو وہاں جا کے اس کو کہنا ہے کہ یہی دوائی دینی ہے، اچھی کمپنی میں دینی ہے اور جو سستی پڑے۔ ابھی نیٹ کی دوائیاں آتی ہے، میں نے ایک جگہ پہ، آپ حیران ہوں گے، میں قسمیہ طور پہ یہ کہتا ہوں کہ ایک جگہ پہ ایک کنٹینر تھا جس میں دوائیوں کو بیلچے کے ساتھ لوڈ کیا جا رہا تھا۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، لوڈ کیا۔ میں نے کہا یہ کون سی دوائی ہے؟ اس نے کہا یہ یہاں سے جائیں گی، پھر یہ ڈبوں میں پیک ہوں گی۔ تو اس کی قیمت میں نے دریافت کی، وہ میرا دوست تھا، اس نے مجھے بتایا کہ اس کی 18 روپے قیمت ہے۔ پھر جب میں نے اس دوائی کے بارے میں پتہ لگایا تو وہ 812 روپے کی سیل ہو رہی تھی مارکیٹ میں۔ تو اس طرح ہمارے عوام کے ساتھ، ہمارے غربا کے ساتھ جو ہے ظلم کیا جاتا ہے۔ اور بات آتی ہے کس پہ؟ ذمہ داری آتی ہے کس پہ؟ ذمہ داری آتی ہے ہمارے جو یہاں پہ احکام ہے میڈیکل فیلڈ کے ساتھ، ڈاکٹروں کے ساتھ ریلیٹڈ، جو ہمارے ڈرگ انسپیکٹر ہوتے ہیں، جو ہمارے یہاں پہ ان کے وہ چیک کرتے ہیں لائسنس وغیرہ۔ یہ بات تو میں بتانا ہی بھول گیا کہ ہمارے جو رورل اضلاع ہے ان میں جو ہے وہ زیادہ تر غیر تصدیقی ڈاکٹر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، وہ انجیکشن بھی لگاتے ہیں، ٹریٹمنٹ بھی کرتے ہیں، مریض بھی چیک کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے جو ہے میرا خصوصی وزیر اعلیٰ بلوچستان اور چاروں صوبوں کے وزیر اعلیٰ سے یہ اپیل ہے کہ آپ جو یہ ڈپارٹمنٹ ہے ہیلتھ کے حوالے سے، یہ ہماری زندگی موت کا سوال ہے۔ تو اس حوالے سے آپ لوگوں نے جو ہے ایک بہترین اقدام اٹھانا ہے۔ اگر آپ اس کے حوالے سے ایک بہترین اقدام نہیں اٹھائیں گے تو یہ جو بیماریاں ہیں روز بروز بڑھتی جائیں گی۔ اس میں ایسی بھی بیماریاں ہیں جو ایک سے دوسرے بندے تک ٹرانسفر ہوتی ہے۔ تو وزیر اعلیٰ صاحب یا دوسرے جو ہمارے چیف جسٹس صاحب ہے یا ہمارے دوسرے جو احکام ہے، ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اگر آپ لوگوں نے اس چیز کا خیال نہیں رکھا تو مجھے کنفرم یہ گمان ہے کہ یہی بیماریاں آپ کے گھر بھی پہنچیں گی، آپ کے بچوں کو بھی لگیں گی اور آپ کے جو سسٹم ہے اس کے اندر بھی جائیں گی۔ اور دوسری بات، آپ جو ہے برسر اقتدار ہے تو آپ سے پوچھا جائے گا بروز آخرت بھی کہ آپ لوگوں نے ان غریبوں کا جو ہے یا عوام کا کوئی خیال نہیں رکھا۔ یہ آپ کے بس میں ہے کہ آپ چیک اینڈ بیلنس شروع کریں، اور جو ہمارے ڈاکٹر حضرات جو کسائی بنے ہوئے ہیں اور جو ہمارے میڈیکل والے اپنے 2 روپے کی کمائی کے لیے جو ہے اس کو صحیح دوائی، اس کا ابھی میں آپ کو ایک فارمولا بتاؤں، سائپروفلوکساسن، یہ ٹیبلٹ جو ہے پیٹ کی بیماریوں میں اور جو ٹائیفائڈ ہوتا ہے یا دیگر بیماریوں میں استعمال ہوتا ہے، اینٹی بائیوٹک ہے۔ تو اس کے مقابلے میں نوواڈٹ ہے اور دوسرے جو میڈیسن ہے، یہ ڈاکٹر کبھی اس کو ملٹی نیشنل جو سائپروکسن ہے، جو ان کی برانڈ ہے، بار کی کمپنی ہے ملٹی نیشنل، وہ لکھ کے نہیں دے گا، حالانکہ وہ تھوڑا مہنگا ہے، وہ اس کو نوواڈٹ دے گا۔ سائپروکسن میں اس کو پتا ہے کہ مجھے اتنے روپے بچنے ہیں، 20 روپے مجھے ملیں گے نہ میڈیکل والے کو ملیں گے۔ ابھی نوواڈٹ میں اس کو کہیں زیادہ بچیں گے، اس کو پتا ہے اس میں میرا بھی پرسنٹیج ہے اور میڈیکل والے کا بھی پرسنٹیج ہے اور مجھے گفٹ بھی ملنی ہے اور میں عمرے پہ بھی جاؤں گا، میں حج بھی کروں گا۔ توبہ نعوذ باللہ، یہ آج تمہارا یہ عمرہ اور یہ جو بچوں کو آپ سہولیات دے رہے ہو یہ آپ کے گلے ہی پڑیں گے۔ تو دوستوں، بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ خود بھی تھوڑا شعور پیدا کریں، آپ خود بھی تھوڑا اس میں جو ہے جانچ پڑتال شروع کرے، اور احکام سے یہ اپیل ہے اگر آپ نے اس چیز کا نوٹس نہیں لیا تو ایک دن آپ ہی کو یہ مہنگا پڑے گا۔ اگر آپ ہماری اس بات سے متفق ہے تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں داد دیجئے، اگر متفق نہیں ہے، ہم نے کوئی غلط بات کہہ دی ہے تو ہماری رہنمائی فرمائے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔